न जाने कितने लोग ऐसे हैं कि जो पिछले साल मुहर्रम में हमारे और आपके साथ मजलिसों में थे, लेकिन इस साल वो अल्लाह को प्यारे हो गए। लेकिन हम वो खुश नसीब हैं कि जिन्हें एक बार फिर फर्श अज़ा पर आने का अल्लाह ने मौका इनायत फरमाया। और ये फर्श अज़ा पे आना, ये मजलिस अज़ा में बैठना, ये हुसैन इब्ने अली का गम मनाना, ये दौलत की बुनियाद पे नहीं होता, ये इक़्तिदार की बुनियाद पे नहीं होता, ये रिश्तेदारियों की बुनियाद पे नहीं होता, ये पैसे की बुनियाद पे नहीं होता, बल्कि ये तौफीक इलाही है, ये तौफीक मोहम्मद आले मोहम्मद है कि जो हर किसी को नसीब नहीं होती, सिर्फ उनको नसीब होती है कि जो साहिबान शरफ है और जिनके शजरे में जर्रा बराबर भी कोई निजासत नहीं है। तो अफराद जो हमारे दरमियान में नहीं रहे, हमारी शराफत का तकाजा यह है कि हम अपने भाइयों को न भूलें, हम अपने रिश्तेदारों को न भूलें। जब भी आप किसी सवाब का काम करें, कोई सवाब का काम करें, कोई मजलिस करें, कोई मातम करें, कोई और फंक्शन करें जो दीनी फंक्शन हो, तो उसमें उन लोगों को न भूलिए जो मरहूम हो चुके हैं, जो दुनिया से जा चुके हैं। मस्जिद में जाइए तो भी उनको याद करिए, मजलिस में आइए तो भी उनको याद करिए, ज़ियारत हुसैन इब्ने अली पे जाइए तो भी उनको याद कीजिए, अपने मरहूमीन को याद करिए। याद रखिएगा, जो कौम अपने मरहूमीन को भूल जाती है तो परवरदिगार आलम उस कौम को नीस्तो नाबूद कर देता है। पहला हक है अपनी माँ को याद करो, अपने बाप को याद करो, अपने रिश्तेदारों को याद करो। और ये तो एक ऐसा मसला है कि जैसी करनी वैसी भरनी। अगर आज हम अपने मरहूमीन को याद करेंगे तो कल आने वाले बच्चे जब हम लोग मरहूम हो जाएंगे तो हमें याद करेंगे। अगर आप ये चाहते हैं कि आपको भी मरने के बाद याद किया जाए तो अपने मरहूमीन को फरामोश न कीजिए, इसलिए कि माँ बाप और जितने भी रिश्तेदार हैं खाली वो जिंदगी ही में दुआ नहीं देते आपको, बल्कि मैंने रिवायत पढ़ी है कि अगर आप मरहूम को कोई हदिया भेजें, मरहूम के लिए सूरह फातिहा पढ़ें, मरहूम के लिए कोई काम करें, चाहे वो माँ हो, बाप हो, रिश्तेदार हो, तो वो उस हदिये को देख के खुश होते हैं और आपके लिए दुआएं करते हैं। आपके सामने दुआ करना और है, आपके पीठ पीछे दुआ करना और है। ये माँ बाप कब्र में जाके भी आपको नहीं भूलते, ये माँ बाप कब्र में जाके भी आपके लिए दुआएं करते हैं। लिहाजा ये बेहतरीन मौका है मुहर्रम के इस आगाज में और मुहर्रम की इन मजलिसों में, जब आप अपने घर से मजलिस अज़ा में शिरकत करने के लिए चलें तो आपके ऊपर पहला फरीजा यह है कि अपने मरहूम को ना भूलिए, बल्कि आप नियत करके निकलिए, मजलिस अज़ाए हुसैन इब्ने अली में जाता हूं, किसी अंजुमन को राजी करने के लिए नहीं, किसी कमेटी को राजी करने के लिए नहीं, किसी सदर और सेक्रेटरी को राजी करने के लिए नहीं, बल्कि मैं जा रहा हूं या खुदा को राजी करने के लिए या रूह ज़हरा को शाद करने के लिए। और मैं खाली अपनी तरफ से नहीं जा रहा हूं, अगर मेरी मां मरहूमा है, अपनी मरहूमा मां की तरफ से, अपने मरहूम बाप की तरफ से, अपने चचा की तरफ से, अपने खालू की तरफ से, अपने नाना की तरफ से, अपनी नानी की तरफ से, अपने दादा की तरफ से, अपने दादी की तरफ से, अपने फला दोस्त की तरफ से मैं जा रहा हूं मजलिस अज़ा में सुन्नत कुर्बतन इल्लाह। तो अब जब आप ये नियत करेंगे, जितना सवाब मजलिस में आने का आपको होगा, इतना ही सवाब आपके उन मरहूमीन को होगा कि जिनका आपने तज़किरा किया है। इसलिए कि सवाब देने वाला कोई ऐसा बादशाह नहीं है जिसका खजाना खत्म हो जाए, वो ऐसा बादशाह है कि लेने वाले कम पड़ जाते हैं मगर देने वाले का खजाना कभी खत्म नहीं होता है। एक सलावत भेज दें मोहम्मद और आले मोहम्मद। पहला अदब यह है, मैं आज ही बताना चाहता हूं कि आप जब मजलिस अज़ा में आइए तो अपने बुजुर्गों को फरामोश न कीजिए। हुसैन इब्ने अली एहसान फरामोश को कबूल भी नहीं करते। आप मजलिस अज़ा करते रहिए और किसी के एहसान का आप बदला ना दीजिए, तो एहसान फरामोश की इस्लाम में बड़ी मजम्मत है। लिहाजा आप आइए मजलिस में, और आज की मजलिस की जो हदीस मैंने आप हजरात की खिदमत में पढ़ी है, ला अस्अलुकुम अलैहि अजरान इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा, मेरे पैगंबर इनसे कहिए मैं अपनी तबलीग का एवज कुछ और नहीं चाहता मगर एक चीज, और वो क्या है, मेरे क़राबतदारों से मोहब्बत करो। अल्लामा जलालुद्दीन सियूती जो उलमाए अहले सुन्नत के मशहूर आलिम हैं, उन्होंने ये लिखा कि किसी सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह वो क़राबतदार कौन है? तो नबी ने सहाबा के दरमियान में फरमाया, अली, फातिमा, हसन, हुसैन, ये है मेरे क़राबतदार, इनसे मवद्दत करो। इस आयत के ज़ैल में अल्लामा ज़मख़शरी ने लिखा तफ़सीर कश्शाफ में,
اور علامہ فخر الدین رازی نے لکھا تفسیر الکبیر میں، جس میں سے کافی حدیثیں آپ حضرات کو معلوم ہیں، لیکن میں 5 یا 6 حدیثیں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی حدیث، من مات علی حب آل محمد جعل اللہ قبرہ مزار ملائکۃ الرحمہ، جو انسان محبت اہل بیت پر مر جائے اللہ اس کی قبر کو ملائکہ کی زیارت گاہ بنا دیتا ہے۔ یعنی مطلب کیا ہے؟ یعنی اللہ اس مومن کی قبر کو ویران نہیں ہونے دیتا، اس مومن کی قبر کو وحشت زدہ نہیں ہونے دیتا، اس مومن کی قبر پر اتنی رحمتیں برستی ہیں کہ جب آپ اپنے کسی چاہنے والا کوئی مر جاتا ہے اور اس کو آپ قبرستان میں لے جاتے ہیں اور قبر میں دفن کر دیتے ہیں اور بعد میں اس کو چھوڑ کے آ جاتے ہیں، تو آپ یہ نہ سمجھیے کہ اس مومن کی قبر ویران ہو گئی، بلکہ ادھر آپ چھوڑ کے آتے ہیں، ادھر اللہ کے فرشتے آسمان سے آ جاتے ہیں اور اس مومن کی قبر کی زیارت کرتے ہیں۔ یہیں سے میں اپنے ناظرین اور سامعین کی خدمت میں ایک بات پیش کرنا چاہتا ہوں، یہ جاہل لوگ، یہ دین سے ناآشنا لوگ، یہ شریعت اسلامی کا مذاق اڑانے والے لوگ، یہ جو حدیثیں نہیں پڑھتے، آیات نہیں پڑھتے، روایات نہیں پڑھتے، کہتے قبروں پہ جانا بدعت ہے، قبروں پہ جانا غلط ہے، قبروں کی زیارت کرنا صحیح نہیں ہے، یہ جو کہہ دیتے ہیں تو ان کا جواب میں اس حدیث سے دینا چاہتا ہوں جو علماء اہل سنت کے 2 مشہور عالموں نے لکھی ہے، ایک فخر الدین رازی نے، ایک علامہ زمخشری نے۔ انہوں نے فرمایا جو محب آل محمد دنیا سے چلا جاتا ہے اللہ اس کی قبر کو ملائکہ کی زیارت گاہ بنا دیتا ہے۔ یعنی کیا مطلب؟ آسمان سے فرشتے آتے ہیں اس مومن کی قبر کی زیارت کے لیے، تو اگر زیارت کرنا بدعت ہوتا تو اللہ کے فرشتے اس مومن کی قبر پہ زیارت کرنے کیوں آتے ہیں؟ ایک صلوات بھیجنے محمد اور آل محمد پر۔ زیارت کرنا بدعت نہیں ہے، زیارت کرنا سنت ملائکہ ہے، زیارت کرنا سنت زہرا ہے، زیارت قبور سنت نبوی ہے، زیارت قبور سنت انبیاء ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک حکم ہے، اپنے مرحومین کو فراموش نہ کریں۔ لہذا مومن کی قبر کے اوپر جعل اللہ قبرہ مزار ملائکۃ الرحمہ، اللہ کے رحمت کے فرشتے اس کی قبر پہ آتے ہیں، اس کی زیارت کو دور کرتے ہیں، اس کی وحشت کو دور کرتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے قبروں پہ جانا سنت ملائکہ اور سنت انبیاء ہے، سنت رسول ہے۔ جناب حمزہ کی قبر پہ شہزادی کونین جایا کرتی تھی جو رسول کا ٹکڑا ہیں، جو بذات رسالت ہیں، تو لہذا قبروں پہ جانا غلط۔ یہ ایک میسج تھا جو درمیان میں آ گیا تھا، وہ میں نے آپ کو دے دیا ہے۔ ایک شخص آیا تھا امام علیہ السلام کی خدمت میں اور آگے کہنے لگا مولا میں غریب ہوں، مولا میں غریب ہوں، میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ امام نے فرمایا تو بہت رئیس آدمی ہے، تو بہت امیر آدمی ہے۔ اس نے کہا نہیں مولا میرے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، میرے پاس رہنے کے لیے بھی نہیں ہے، میرے پاس زندگی گزارنے کا کوئی اثاثہ نہیں ہے۔ مولا کہتے ہیں نہیں تم غریب نہیں ہو، تم تو امیر ہو۔ امام نے فرمایا، جب وہ کہنے لگا بار بار میں غریب ہوں، امام نے فرمایا اچھا یہ بتاؤ اگر کسی انسان کے پاس ایک ایسا ہیرا ہو کہ جس ہیرے کی قیمت دنیا میں کسی کے پاس نہ ہو تو بتاؤ وہ آدمی رئیس ہے یا غریب ہے؟ کہا مولا وہ تو امیر ہے جس کے پاس ایک ایسا ہیرا ہو۔ امام نے فرمایا تو تیرے پاس ایک ایسا ہیرا ہے دنیا کے خزانے میں جس کی قیمت نہیں ہے۔ وہ کہنے لگا مولا کیا مطلب؟ امام نے فرمایا بتاؤ اگر پوری دنیا تمہارے قدموں میں ڈال دی جائے اس بات پر کہ تم علی اور اولاد علی سے محبت کرنا چھوڑ دو تو ہم تمہیں پوری دنیا کی دولت دے دیں گے، تو بتاؤ کیا تم یہ ہیرا بیچ سکتے ہو؟ وہ کہتا ہے مولا اگر کائنات میرے قدموں میں بھی آ جائے تو ابھی دنیا کو ٹھوکر مار دوں گا مگر آپ کی محبت کا سودا نہیں کروں گا۔ امام نے فرمایا پھر تجھ سے بڑا رئیس کون ہے، پھر تجھ سے بڑا امیر کون ہے؟ اور یہ فیصلہ خود نہج البلاغہ میں فرمایا ہے مولا کائنات نے۔ سنیے نہج البلاغہ میں کیا ہے۔ علی فرماتے ہیں تمہارا مولا علی جس کے نام کے نعرے لگاتے ہو، جس کے نام کے قصیدے پڑھتے ہو، ٹھوکر لگ جاتی ہے تو علی علی کہتے ہو، کوئی مصیبت آتی ہے تو علی علی کہتے ہو، کہنا بھی چاہیے اس لیے کہ اگر آپ کسی کو پکاریے لوگ کہتے ہیں آپ علی کو کیوں پکارتے ہیں؟ ارے بھائی ہم تو کسی اور کو بھی پکار لیں مگر آئے تو صحیح کوئی۔ ہم علی کو صرف اس لیے پکارتے ہیں کہ ہم نے جب بھی مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹتے
हुए देखे तो रिश्तेदारों को पुकारा नहीं आए, खानदान वालों को पुकारा नहीं आए, बड़े जमींदारों को पुकारा नहीं आए। बस एक ही शख्सियत है कि जो सहाबा की मदद के लिए भी आई, नबियों की मदद के लिए भी आई, रसूलों की मदद के लिए भी आई, और उस शख्सियत का नाम है अली इब्न अबी तालिब। एक सलावत भेज दे मोहम्मद और आले मोहम्मद। तो हमसे न कहिए अली को क्यों पुकारते हैं, हम अली को इसलिए पुकारते हैं इसलिए कि हमारी मदद के लिए कोई आता ही नहीं है अली के अलावा। और मियां हम ही क्या पुकारते हैं, बड़े बड़े सहाबा अली अली कहते थे, बड़े बड़े सहाबा पुकारते थे अली इब्न अबी तालिब को। लिहाजा उस मौला का एक कौल नहजुल बलागा में मौजूद है। क्या फरमाते हैं सुनिए, फरमाते हैं लो ज़रब तो खैशूमल मोमिन बेसैफी हाजा अला अय्युबग़ज़नी मा अबग़ज़नी वलो सब्बतु दुनिया बिजम्मातिहा अलल मुनाफिक़ अला अय्युहिब्बनी मा अहब्बनी लिअन्नहु ज़ालिका फनक़ज़ा अला लिसानिन नबिय्यिल उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम या अली ला युहिब्बुका इल्ला मोमिन वला युबग़िदुका इल्ला मुनाफिक़। नहजुल बलागा कलिमात क़िसार उसमें है। और आप जितने भी इस मजलिस को देख रहे हैं, आप अपने नसीब पे फक्र फरमाएं, कितने खुश नसीब हैं आप। फरमाता है मेरा मौला, अगर मैं अली इब्ने अबी तालिब मोमिन की नाक पर तलवार मारूं और ये कहूं कि तू मुझसे नफरत कर, तो ये मोमिन कभी मुझसे नफरत नहीं करेगा। और अगर पूरी कायनात की दौलत लाके मुनाफिक को दे दूं और ये कहूं तू मुझ अली से मोहब्बत कर, तो ये कभी मुझसे मोहब्बत नहीं करेगा। मोमिन कभी नफरत नहीं करेगा, मुनाफिक कभी मोहब्बत नहीं करेगा। एक मर्तबा पूछा का क्यों, का इसलिए कि ये फैसला मेरे सादिक व सिद्दीक नबी ने की ज़बान मुबारक से हो चुका है। आपने फरमाया ऐ अली, तुझसे मोहब्बत सिर्फ मोमिन करेगा और तुझसे नफरत और तुझसे बुग़्ज़ सिर्फ मुनाफिक करेगा। हमें किसी के ऊपर कोई दबाव नहीं डालना कि अली से मोहब्बत करो या ना करो, लेकिन हां अपने गरेबान में अपना मुंह डाल के चेक जरूर कर लेना कि दिल में अली की मोहब्बत है या नहीं। अगर अली की मोहब्बत है तो मोमिनों की फहरिस्त में चले जाओगे, अगर अली से नफरत है तो मुनाफिकों की फहरिस्त में चले जाओगे। एक सलावत भेज दे मोहम्मद और आले मोहम्मद।